अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, 8 मेंबर बेंच की तफसीली समात का हवाला आपके सामने रखेंगे, लेकिन इस पूरी समात में एक दो लम्हे ऐसे थे जहां ये केस बिल्कुल वाजे हो गया। इस पूरी समात की तफसील में जाने से पहले मैं आपको दो अहम तरीन चीजें बताने जा रहा हूं जो इस केस से मुंसलिक हैं कि क्यों चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इस बिल को अनडू करने जा रहे हैं, इसको मुस्तरद करने जा रहे हैं। इसकी सबसे पहली वजह यह है कि अगर आज सुप्रीम कोर्ट ने इसको सस्पेंड ना किया तो इसके ठीक 4 या 5 दिन बाद जब ये बिल कानून बन जाएगा तो उसके बाद बेंच बनाने का इख्तियार 3 रुकनी कमेटी के पास चला जाएगा, जिसमें इस वक्त के जो 3 सीनियर मोस्ट जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो कि चीफ जस्टिस हैं, उसके साथ काजी फाइज ईसा साहब और उसके साथ फिर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब। तो इस हवाले से अगर आप देखें तो जब ये एक्ट जो है वो कानून बन जाएगा तो फिर बेंच बनाने का इख्तियार डायरेक्ट इस 3 रुकनी कमेटी के पास जाएगा। और इस बिल में ये चीज भी लिखी हुई है कि जो 2 मेंबर इत्तेफाक करेंगे तो बेंच वो बनाने के अहल होंगे, उनका फैसला डोमिनेट करेगा। तो अब अगर काजी फाइज ईसा साहब और सरदार तारिक साहब बैठकर बेंच बनाएंगे तो जाहिर है आपको पता है कि वो दूसरे धड़े के जज हैं और चीफ जस्टिस साहब बिल्कुल एक तरफ हो जाएंगे। तो इसलिए इस बेंच के ऊपर इस बिल को मुस्तरद करने के लिए आज ये लार्जर बेंच बना और इसने इस केस को टेकअप किया। तो ये चीज चीफ जस्टिस साहब के भी माइंड में है और तमाम जजेस के माइंड में भी है कि ये जो मामला है ये कोई इतना आम मामला नहीं है, ये काफी हिसास नौयत का मामला है। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि हमेशा जब पहली समात होती है तो उसमें नोटिस जारी किए जाते हैं। अमूमन 8-10 मिनट की समात होती है तो नोटिस जारी हो जाते हैं, लेकिन आज जिस तरह से इस केस को टेकअप किया गया, जब 8 मेंबर बेंच आकर बैठा, तकरीबन 11:30 बजे का टाइम था और 11:42 पर 8 के 8 जजेस कोर्ट रूम के अंदर तशरीफ लाए। और इसमें जो वकला थे, एक तो वकील थे अजहर सदीक साहब, उसके साथ साथ ख्वाजा तारिक रहीम साहब थे, उसके बाद फिर इम्तियाज सिद्दीकी थे। इम्तियाज सिद्दीकी जो है वो पहले रोस्टम के ऊपर आए, उन्होंने दलाइल देने शुरू किए और उन्होंने अपने दलाइल में ही इस बिल का जो है वो तैया पांचा एक कर दिया और एक एक चीज जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सामने खोल के रख दी कि किस तरह ये बिल मंजूर करवाया गया, इसके मोटिव्स क्या हैं और किस तरह से ये जो बिल है ये बनने के काबिल ही नहीं है। तो बहुत सारी चीजें नई इसमें आई सामने आज। एक तो उन्होंने ये बात वजाहत की कि चीफ जस्टिस साहब जितना भी इस वक्त इस मुल्क में सियासी क्राइसिस है, एक टर्माइल की सिचुएशन है, इसके पीछे आपका वो फैसला है जिसमें आपने ये कहा था कि अदम एतमाद को होने दिया जाए और असम्बलियां जो है वो वापस आपने बहाल की थी। और उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने चीजों को अनफोल्ड किया। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो ये केस है ये इतना सादा केस नहीं है, इसके पीछे एक पूरी जहन साजी है हुकूमत की, पूरा उन्होंने माइंड अप्लाई करके ये जो बिल है इसको प्रपोज किया। उन्होंने कहा कि जब हुकूमत दोबारा बहाल हुई और उसके बाद मुल्क के अंदर तबाही आना शुरू हुई, पंजाब और केपीके की असम्बलियों से इमरान खान ने इस्तीफा दिया और उस वक्त भी आपने इंटरवीन किया था जब पंजाब के इलेक्शंस हुकूमत नहीं करवाना चाहती थी, इलेक्शन कमीशन इलेक्शन नहीं करवाना चाहता था, तो आपने इंटरवीन करके इलेक्शन करवाए थे। आपको मुदाखलत करनी पड़ी थी और एक दफा फिर आपने 2 बार मुदाखलत की है। एक दफा पंजाब के इलेक्शन में उन जब 20 सीटों के ऊपर इलेक्शन हो रहा था और अब फिर आपने मुदाखलत की है यहाँ आपने इलेक्शन करवाने के अमल में। तो उसके बाद वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा टर्माइल मुल्क के अंदर पैदा हुआ और आए दिन आप देख रहे हैं अदालतों के ऊपर, अदालतों के कंडक्ट के ऊपर, जजेस की जाती जिंदगी के ऊपर जो है वो बहुत सख्त तनकीद हो रही है। तो इसी तनाजर में ये बिल पेश किया गया है। ये जो बिल है ये सरासर बदनीति के ऊपर मबनी है। जो आदमी भी इस मुल्क से मोहब्बत करता है उसका इस बिल को देख के वो जरूर हर्ट हुआ होगा। जिस तरह ये बिल लाया गया, जिस तरह इस बिल को पार्लियामान से मंजूर करवाया गया, वो सब का सब जो अमल है वो सस्पिशियस है। और फिर उन्होंने कहा कि कुछ बुनियादी सवाल है। एक सवाल उन्होंने ये कहा कि मेरा सबसे बुनियादी सवाल ये है, क्या ये बिल बनने के काबिल भी है। फिर उन्होंने कहा कि जो अब तक हुआ है इस बिल को लेके वो सब का सब गैर कानूनी है। किस तरह से ये प्रपोज किया गया, उसके बाद किस तरह से काबीना से इसको एक्सेप्ट करवाया गया, फिर ये सदर के पास भेजा गया, ये सारा का सारा अमल इंतहाई मजे का खेज है, ये गैर कानूनी है और इसमें बदनीति शामिल है। और इसका तसव्वुर, इसकी मंजूरी, ये एक एक चीज उन्होंने फिर खोल कर बयान की कि ये बिल कब आया, कैसे इसका प्रपोजल आया।
ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ کوئی بھی ایک پرپوزل وہ بل نہیں بن سکتا جب تک اس کے اوپر اچھی خاصی ڈیبیٹ نہیں ہوتی، اور آرٹیکل 75 کے مطابق یہ بل نہیں بن سکتا چونکہ یہ صرف ایک پرپوزڈ ایکٹ کہلائے گا، اور پرپوزڈ ایکٹ جو ہے وہ پرپوزڈ ایکٹ ہی رہتا ہے، اور انہوں نے سپریم کورٹ کے اپنے معاملات کے اندر مداخلت کرنے کی کوشش کی ہے۔ پھر انہوں نے ایکسپلین کیا کہ سپریم کورٹ کیا ہے، سپریم کورٹ چیف جسٹس کے بغیر کیا اور چیف جسٹس کے سمیت کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو حملہ ہے یہ براہ راست سپریم کورٹ کے اوپر ہے، اور سپریم کورٹ چیف جسٹس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ عدالت ایک خود مختار ادارہ ہے اور اس کے معاملات کے اندر مداخلت سنگین جرم ہے۔ تو اس پہ سوال پوچھا گیا عدالت کی جانب سے کہ کیا عدالت مداخلت کر سکتی ہے پارلیمان کے اندر کے معاملات کی، تو اس پہ انہوں نے وضاحت کی۔ انہوں نے کہا سر بالکل اسی طرح مداخلت کر سکتی ہے عدالت جس طرح آپ نے عدم اعتماد والی جو قاسم سوری کی رولنگ کے اوپر آپ نے اپنی ججمنٹ دی تھی اس کو آپ نے انڈو کیا تھا، اسی طرح یہ بھی ہو رہا ہے۔ یہ بھی آئین سے متصادم ہے، اور آئین سے متصادم جو بھی چیز ہوتی ہے عدالت اس میں انٹروین کرتی ہے۔ تو دیٹ واز دا پوائنٹ جہاں یہ سارا کیس جو ہے وہ بالکل 180 ڈگری پہ گھوم گیا۔ تو پھر چیف جسٹس صاحب نے سوال کہا کہ ٹھیک ہے آزاد عدلیہ جو ہے وہ بنیادی حق ہے، لیکن پارلیمنٹ کی جو ہے وہ بھی پروٹیکٹڈ ہے اور عدالت بھی پروٹیکٹڈ ہے۔ پھر انہوں نے کہا جی یہ بالکل ٹھیک ہے، عدلیہ کے اندرونی مسائل اندرونی معاملات جو ہے وہ پروٹیکٹڈ ہے اور پارلیمنٹ کے بھی ہیں، لیکن پارلیمنٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ عدلیہ کے اندرونی معاملات میں جو سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس کا اپنا اختیار ہوتا ہے اس کے اندر انٹروین کرے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ ایک چند لوگ ہیں، آپ کی ایک سینٹیٹی ہے، یہ اس کے اوپر حملہ آور ہے، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چند لوگ آئیں اور اس کے اوپر اٹیک کریں یہ بل۔ پھر عدالت نے پوچھا جی آپ کو ہم سے کیا چاہیے، جسٹس منیب صاحب نے پوچھا آپ کو ہم سے کیا چاہیے، تو اس پہ امتیاز قریشی نے کہا ایک تو یہ بل غیر قانونی ہے، آپ اس کو معطل کریں، اور جتنی بھی متعلقہ وزارتیں آپ ان کو لکھیں، اور اس کے بعد رستم کے اوپر اس پہ انہوں نے چیف جسٹس صاحب نے ان کو کہا کہ اب آپ کے دلائل جو ہے وہ ختم ہونے چاہیے، اور لوگ بھی ان کو بھی ہم نے سننا ہے۔ اور پھر اٹارنی جنرل رستم کے اوپر آئے، اس پہ چیف جسٹس صاحب نے ان کو واضح کر دیا بھائی یہاں سے جو ہے وہ گیم پھر چینج ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ اس میں کچھ پوائنٹس ہیں، کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں۔ انہوں نے کہا ہم آپ کو نوٹس ایشو کر رہے ہیں، آپ آئیں، جو سوالات ہیں وہ بہت اہم ہیں، ہم سیاسی جماعتوں کو بھی نوٹس ایشو کر رہے ہیں، پاکستان بار کونسل کو بھی کر رہے ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو بھی کر رہے ہیں، اور جو انہوں نے ہمیں بتایا وہ بہت اہم ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب آپ آئیں، آپ بھی اپنا موقف دیں، اور یہ سوال جو ہے وہ بہت اہم ہے، عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے، اور ہم پارلیمنٹ کی بھی بہت عزت کرتے ہیں، لیکن ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کوئی غیر قانونی کام تو کہیں نہیں ہو رہا۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم ایک امائکس بھی مقرر کر سکتے ہیں، اگر اس کی ضرورت پڑی تو ہم آپ کو بھی سنیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں ججز کے ساتھ مشورہ کر کے ایک شارٹ آرڈر جاری کروں گا۔ شارٹ آرڈر جاری ہونے میں کچھ دیر ہوگی، ہو سکتا ہے ابھی آ گیا ہو جب آپ یہ ویڈیو دیکھیں، لیکن اس میں یہ حقیقت ہے کہ یہ بل اڑ جائے گا۔ اس کی وجہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتا دی ہے کہ یہ بل اڑنا کیوں ضروری ہے، ورنہ 2 پیرالل کورٹس بن جائیں گی، اور 2 پیرالل کورٹس ایک ادارے کے اندر نہیں چل سکتی، اور نہ ہی چیف جسٹس اس بات کو افورڈ کر سکتے اور نہ ملک اس معاملے کو افورڈ کر سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔